वो पाकिस्तान में इतना धोया गया है, इतना मार मार के पटक पटक के धोया है पाकिस्तानियों ने, कि मेरा ख्याल है कि वो अगले जन्म तक पाकिस्तान आने का तो कम से कम नाम लेने वाले हैं नहीं। हाँ, हो सकता है कहीं और चले जाए दुनिया में, लेकिन पाकिस्तान नहीं आएंगे। उनका ख्याल होगा पाकिस्तान में आएंगे तो इस्लामिक कंट्री है, बड़े सीधे साधे तरीके के सवाल होंगे। और मैं एक ऐसा शख्स जिसने अपनी सरजमीन हुकूमती सतह पर मुखालिफत के बाद छोड़ी और इन दिनों मलेशिया के शहर पुतरा जाया का रिहायशी है। वो शख्स जिसकी कुव्वते गोयाई की तारीफें हुआ करती थीं, मगर पाकिस्तान में उसका रवैया यकसर तब्दील दिखाई दिया। वो शख्स पाकिस्तान के दौरे पर अपने अक्खड़पन के लहजे में क्यों दिखाई दे रहा है? और अब आपको बताएं कि हमास ने सरबरा याहिया सिनवार के शहीद होने की तस्दीक कर दी है। गाजा में हमास के सरबरा खलील हैया ने याहिया सिनवार की शहादत की तस्दीक करते हुए कहा कि वो जिंदगी के आखिरी लम्हा तक लड़ते रहे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से मुलाकात की है। मैं उन्हें भाषण देकर और उल्लू बनाकर टोपी पहना के निकल जाऊंगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। आते के साथ ही सबसे पहले तो उनको याद रखना चाहिए था कि पाकिस्तान जो है वो हर एक से पैसा लेता है। ये तो सभी जानते हैं कि जी हमारी इकोनॉमी जो है वो बहुत खराब हालत में, और हमारी कोशिश होती है कि कोई भी कंट्री जो है या कोई भी जो है वो हमसे ऐसा ना निकल सके जिससे हमने पैसा ना लिया हो। तो जाकिर नाइक साहब इतना सारा सामान लेके ना जाने के आए थे, यकीनन उसके अंदर डॉलर भर के तो हरगिज नहीं आए होंगे। तो जो भी था उनके सामान में, अभी तक हमारे सूत्रों ने हमें बताया नहीं उसके अंदर क्या था। लेकिन खैर उन्होंने आते के साथ ही, आप जानते हैं कि पीआईए वालों ने उनसे कहा कि लाओ पैसा निकालो जी, इतना सामान लेकर आ गए हो खामखई का। तो लेकिन उसके बाद हुआ ये कि जो कुछ उन्होंने कहा और फिर उन्होंने जो रोने रोए, और उसके साथ ही उनको भारत याद आ गया और वो भारत की तारीफें करना शुरू हो गए। तो वो सब तो आप जानते ही होंगे, लेकिन उसके बाद भी कई तरह के टफ क्वेश्चंस जो हैं उनको सहने पड़े और उसका जवाब उनसे नहीं बन पड़ा। उसके साथ ही साथ पाकिस्तानियों ने उनका वो हाल किया है कि वो भाषण देना तो मेरे ख्याल है छोड़ ही देंगे। जब वो वापस मलेशिया जाएंगे तो जाकर यकीनन कोई और काम ढूंढने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जो रिलीजन बेचने वाला काम है वो तो उनसे अब होने वाला है नहीं। लेकिन मैं आपको ये भी बताती चलूं कि लाहौर में जो विजिट किया है जाकिर नाइक ने, वहां पर कहा गया कि क्रिश्चियन कम्युनिटी के एक साहब थे, उन्होंने जाकिर नाइक ने उनको चैलेंज दिया कि अगर आप 20,000 लोग ले आए, यानी 20,000 का क्राउड अगर आप जमा कर लें तो मैं आपसे डिबेट करने को तैयार हूँ। कुछ दिन के बाद उन साहब ने कांटेक्ट किया, उन्होंने कहा जी मैं 20,000 का क्राउड लाने को तैयार हूँ, मुझे मिल जाएगा, आप आ जाइए। उसके जवाब में जाकिर नाइक का कहना यह था, मैंने 20 तो नहीं भैया, मैंने तो 30 बोले थे। तो भाई 20-30 के चक्कर में वो डिबेट रहेगी। वो साहब कह रहे थे कि जाकिर नाइक झूठ बोल रहे हैं और उन्होंने 20,000 बोले थे। जाकिर नाइक कह रहे नहीं, मैंने तो 30 बोले थे। लेकिन खैर 20 बोले हो या 30 बोले हो, मैं यहाँ पे चैलेंज कर रही हूँ कि अगर जाकिर नाइक में हिम्मत है तो 20-30 तो छोड़े। 20-30 के मजमे में आप क्या बात करेंगे? आप किसी यूट्यूबर को ज्वाइन कर लीजिए पाकिस्तान के, चाहे मैं हूं चाहे कोई और हो जो थोड़ा बहुत सेंसेबल बात करते हैं, उनको ज्वाइन कर लीजिए। और उसके बाद उनके जो व्यूअर्स हैं वो लाखों में है, तो वो लाखों का मजमा आपको वैसे ही मिल जाएगा। तो आइए और आके हमारे सवालों के जवाब दे दीजिए तो पता लग जाएगा। लेकिन मैंने सुना है कि जाकिर नाइक अपने वो जो होटल का रूम है उससे बाहर नहीं आ रहे, और उनका कहना ये है कि वो बाहर निकलने के लिए उनको चाहिए एक अदद बुर्का। जी हाँ, यानी कि ये देखिए, ये लाल मस्जिद जो है इस्लामाबाद में, वहां का मौलवी है, और जब जनरल परवेज मुशर्रफ ने एक्शन किया था या ऑपरेशन किया था लाल मस्जिद पे, उस वक्त ये इसी तरह का बुर्का पहन के भागा था, लेकिन पकड़ा गया। तो जी मुझे लग रहा है कि जाकिर नाइक भी इसी तरह का कोई बुर्का वुर्का ढूंढ रहे हैं और वो बुर्का पहन के वो भागने के चक्कर में। लेकिन ना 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 ना, हम ऐसा कभी नहीं होने देंगे। इतनी मुश्किल से हमारे और भारत के टर्म्स ठीक होने शुरू हुए हैं, या उम्मीद हुई है, क्योंकि डॉक्टर जयशंकर आए थे, और उसके बाद हमारी पूरी कोशिश होगी, हमारी टीम की पूरी कोशिश होगी कि हम जाकिर नाइक को भारत के हवाले करवाएं। यानी कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट जिन्होंने इनवाइट किया जाकिर नाइक को एज अ स्टेट गेस्ट, उन्हें अच्छी से खिलाएं पिलाएं, और उसके बाद जिस वक्त उनके जाने का टाइम हो, यानी कि वापस मलेशिया, तो मलेशिया का टिकट लेकर और उनको हम बिठा देंगे भारत वाली फ्लाइट में, या फिर वाघा बॉर्डर तक ले जाएंगे बहला फुसला के, और फिर वहां से धक्का मार के उनको हम भारत में भेज के और आगे से गेट बंद कर देंगे और दोबारा खोलेंगे भी नहीं। तो यकीनन फिर भारत से उनको वहां पे दबोच लिया जाएगा और ले जाकर उनके अच्छे से चित्रौल भी हो जाएगी, या जो भी हो। भाई हमें क्या, आपका बंदा है, आप जानिए, आपका काम जानिए, आपने सजा देनी है, आपने उन्हें प्यार करना है, आपने उनको खिलाना पिलाना है, आपने उनकी आरती उतारनी है, जो करना है आप कीजिए। आपके लोग हैं, हम आपको वापस कर देंगे। तो जी बात सारी ये है
کہ اس بات کے بعد جو ہے یقیناً بھارت اور پاکستان کے ٹرمز ٹھیک ہو جانے چاہیے، اس لیے کہ آپ لوگوں نے جو اتنی لمبی لسٹ ہمیں دے رکھی ہے کہ یہ چاہیے، وہ چاہیے، حافظ سعید چاہیے، مسعود اظہر چاہیے اور کون کون چاہیے. خواتین کو اس کے دیے گئے جوابوں میں اپنی عزت نفس مجروح ہونے کا احساس کیوں ہونے لگا ہے؟ خواجہ سراؤں کو اس کی جانب سے دیے گئے لقب پر اپنی ذات سے گھن آنے لگی ہے. یوٹیوبرز کی کمائی کو حرام کہنے والے ڈاکٹر ذاکر نائک کے اپنے یوٹیوب چینل پر اور دینی تبلیغ کے لیے بنائے گئے چینل کی کمائی پر لوگ سوال اٹھانے لگے. پاکستان بارے ان کی دی گئی آراء پر لوگ سوال اٹھانے لگے ہیں کہ آخر وہ پاکستان میں کس مشن پر ہیں. ڈاکٹر ذاکر نائک کے دورہ پاکستان میں پیش آئے واقعات کا احوال اس ویلاگ میں. میں یاسر رشید ہوں اور آپ دیکھ رہے ہیں 92 ڈیجیٹل. ناظرین، مجھ جیسے کم فہم ڈاکٹر ذاکر نائک پاکستانی معروضی حالات سے نابلد ہے. پہلا واقعہ جس پر ڈاکٹر ذاکر نائک پر تنقید ہوئی، کسٹم ڈیوٹی پر ان کی طرف سے شکایت کا درج کروائے جانا. پی آئی اے کے ساتھ ان کا ایک تنازع تھا اور ان کے مطابق وہ پی آئی اے کے ساتھ تھا جب ان کے سامان پر 600 کلو گرام سے زائد اضافی وزن پر کسٹم ڈیوٹی عائد کر دی گئی. ڈاکٹر ذاکر نائک نے کسٹم فیس دینے سے انکار کیا اور کہا کہ چونکہ وہ حکومت کے مہمان ہیں اس لیے ان سے یہ فیس نہیں لی جانی چاہیے. انہوں نے توجیہاً یہ کہا کہ اگر وہ انڈیا کے اندر ہوتے اور کوئی ہندو آفیسر بیٹھا ہوتا تو وہ 1 روپیہ تک نہ مانگتا. اس واقعے پر بھی عوامی سطح پر بحث ہوئی کہ مذہب میں جب سب کے ساتھ برابری کا سلوک ہونا چاہیے تو ڈاکٹر ذاکر نائک اپنے ساتھ کسی خاص سلوک کی توقع کیوں لگائے بیٹھے تھے اور کسی دینی مبلغ کو کسی طور پر یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ دوسروں کے مقابلے میں اپنے لیے خاص رعایت طلب کرے جو دینی اعتبار سے کلی طور پر جائز عمل نہیں ہے. ڈاکٹر ذاکر نائک نے شکایت کی کہ قومی ایئر لائن پی آئی اے نے ان سے 1000 کلو گرام سامان کا کرایہ مانگا، حالانکہ وہ خود کو اسٹیٹ گیسٹ سمجھتے تھے. لیکن پی آئی اے نے ان کے ان دعووں کو مسترد کیا اور بتایا کہ وہ قطر ایئر ویز سے سفر کر رہے تھے. پی آئی اے کے مسافر تو وہ تھے ہی نہیں. دوسرا واقعہ جس پہ ڈاکٹر ذاکر نائک کے اوپر باتیں ہوئیں وہ واقعہ تھا کراچی میں ایک یتیم خانے کی تقریب کا. ڈاکٹر ذاکر نائک مہمان خصوصی وہاں پر شریک تھے. انہوں نے بچیوں کو شیلڈز دینے سے انکار کر دیا کیونکہ وہ ان کے نزدیک نامحرم تھیں اور ان کے نزدیک یتیم خانے کو چلانے والا شخص بھی اپنی طرف سے ان کو بیٹیاں کہہ کر نہیں بلا سکتا. اور ان کے شیلڈز دیے بغیر سٹیج سے اتر جانے پر لوگوں کو ان کا یہ عمل ایک آنکھ نہ بھایا. تیسرا واقعہ جو پاکستان کے اندر ڈاکٹر ذاکر نائک کی زبان سے رونما ہوا اور اس کے اوپر پھر باتیں ہوئی، ٹرانسجینڈر کو تضحیک آمیز لفظ سے پکارنا. ایک تقریب کے دوران ڈاکٹر ذاکر نائک نے ایک ٹرانسجینڈر شخص کو چھکا کہہ کر پکارا جو کہ جنوبی ایشیا میں ایک توہین آمیز لفظ ہے. اس واقعے نے خاص طور پہ انسانی حقوق کے کارکنوں اور ٹرانسجینڈر کمیونٹی کے لوگوں میں شدید غم و غصہ پیدا کیا اور اسے ایک توہین آمیز حرکت کے طور پر دیکھا گیا اور اپنے لیے ڈاکٹر ذاکر نائک کی طرف سے اس لفظ سے پکارے جانے پر غلیظ محلوں میں کسی جانے والی آوازوں سے انہیں مماثلت سی لگنے لگی. اس کے بعد کا واقعہ غیر شادی شدہ خواتین پر ان کی جانب سے دیا جانے والا بیان. ایک تقریب تھی، ڈاکٹر ذاکر نائک نے غیر شادی شدہ خواتین کے بارے میں ریمارکس دیے جس میں انہوں نے کہا کہ غیر شادی شدہ خواتین عزت کی مستحق نہیں ہوتی اور انہیں یا تو شادی کر لینی چاہیے یا بازاری عورت بن جانا چاہیے. اس بیان پر کسی خاص وجہ کی بنیاد پر شادی کے رشتوں سے انکار ہو جانے پر گھر بیٹھی غیر شادی شدہ عورتیں ایک کرب کے اندر مبتلا ہیں. پھر ایک اور واقعہ جب وہ سٹیج سے غصے میں واپس چلے جاتے ہیں. ذاکر نائک ایک تقریب کے دوران سٹیج سے اچانک غصے میں واپس چلے جاتے ہیں جب انہیں یہ بتایا جاتا ہے کہ کچھ خواتین ان کے ساتھ تصاویر کھنچوانا چاہتی ہیں.